अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्बास अली और आप देख रहे हैं अब्बास अली ऑफिशियल। नाजरीन, आपको बताता चलूं कि पीडीएम के इजलास में एक बार फिर लड़ाई। मौलाना फजल रहमान इस्तीफ़ों के बारे में लड़ पड़े, या तो इस्तीफ़े दें सब के सब या मैं इस्तीफ़ा दे के जा रहा हूँ। लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जरदारी साहब नवाज शरीफ पर बरस पड़े और इलेक्शन कैंपेन के दौरान अली अमीन गंडापुर की कुछ बातें। नाजरीन, मैं आपको बताता चलूँ कि पीडीएम हर फोरम पर नाकाम हो रही है। पीडीएम के इजलास में हर पार्टी का इत्तेफाक नहीं हो रहा। एक तरफ जरदारी साहब लाहौर की प्रेस कॉन्फ्रेंस में नवाज शरीफ के खिलाफ बोल रहे हैं, एक तरफ पीडीएम के अंदर दरारें पड़ रही हैं। मार्च को 23 मार्च के लिए रखा गया है कि 23 मार्च में को हम मार्च करेंगे। ये कहानी उलझती जा रही है। हुकूमत के खिलाफ किसी भी फोरम पर ना पीडीएम की सारी पार्टियां इकट्ठी हो रही हैं, ना ही कोई अपोजिशन की पार्टी अलग तनहा होकर भी हुकूमत के खिलाफ कोई एक्शन लेने की पोजीशन में है और ना ही आगे बढ़ रही है। इसकी वजूहात क्या है? इसकी वजूहात नाजरीन ये हैं कि पीडीएम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजल रहमान साहब की जमात, अवाम इनके बारे में जब जान चुकी है कि इनकी क्या पोजीशन है, ये किस लेवल पर काम कर रहे हैं और इन्होंने माजी की हुकूमतों में पाकिस्तान के लिए क्या कारकर्दगी अदा की और ये इनकी कितनी मौसर हिकमत अमली है, इस वजह से ये लोग जानते हैं कि हमारे साथ ना ही अवाम खड़ी है, ना ही हम इस पोजीशन में हैं कि हम कोई तहरीक ला के इस हुकूमत को गिरा सकें। इसलिए ये अपना टाइम गुजार रहे हैं। बस कभी पीडीएम का इजलास कर रहे हैं, कभी मतलब खुद को ना न्यूज़ में, मीडिया में इन रखने के लिए ये काम कर रहे हैं। कभी नवाज शरीफ जरदारी साहब पे बोल रहे हैं, उधर से शाहिद अफगान अब्बासी साहब जरदारी साहब को बता रहे हैं कि आप इस वक्त हुकूमत के खिलाफ बात करें। इस वक्त मुस्लिम लीग नून मसला नहीं है, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि हुकूमत की पार्टी है वो मसला है हमारे लिए। बस ये लोग खुद को ख़बरों में रखने के लिए, आवाम को जो इनके थोड़े बहुत लोग रह गए हैं इनके साथ, उनको ये दिखाने के लिए कि हम कोशिश कर रहे हैं, हम हुकूमत को गिरा देंगे, हम महंगाई के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, हम अपोजिशन का किरदार अदा कर रहे हैं। हालांकि हकीकत बात यह है कि ये लोग खुद इस वक्त जान चुके हैं कि हम कुछ भी कर लें, हम इस पोजीशन में नहीं हैं, इस काबिल नहीं है कि हम कोई कारकर्दगी कर सकें, इस हुकूमत को गिरा सकें और कुछ निगरान हुकूमत ला सकें या कोई भी हिकमत अमली जो इस हुकूमत को कमज़ोर करने के लिए की जा सकती है। इस हालत में हमारी पोजीशन बिल्कुल भी नहीं है कि कोई ऐसी हिकमत अमली कर सके। नाजरीन, इस वक्त मैं आपको बताता चलूँ कि अली अमीन गंडापुर ये वो शख्स है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, चाहे वो शहद की बोतल से लेकर कश्मीर के इलेक्शन में फायरिंग करता हुआ और फिर अभी इसके हल्के में जो बल्दियाती इंतखाबात के लिए कैंपेनें चल रही हैं, उस कैंपेन के दौरान अली अमीन गंडापुर अपने हल्के की आवाम को सरेआम, जो इनके मुखालफत में जो लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं उनको सरेआम धमकियाँ दे रहे हैं कि मेरा भाई वजीर बल्दियात है और अगर जो भी शख्स हमारे खिलाफ इलेक्शन लड़ेगा, वोट मांगेगा, ये जीत कर आएगा भी, तो उसे बल्दियात में इलेक्शन जीतने के बाद उस शख्स को कोई भी फंड्स नहीं मुहैया किए जाएंगे। उस शख्स को हमारे बल्दियात के दफ्तर से धक्के मार के निकाला जाएगा और हम उस शख्स को किसी भी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। ये लोग इलेक्शन को मुतनाज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर की हमेशा इलेक्शन के दौरान ऐसी बदजुबानी वो अख्तियार कर लेते हैं। एक दफ़ा कश्मीर के इलेक्शन में भी उन्होंने ऐसे किया, कुछ कश्मीरियों को ऐसी बातें बोली, उसके अलावा वहाँ पर फायरिंग कर दी और इस तरह की हरकतें इलेक्शन को मुतनाज़ बना देती हैं। इस तरह की हरकतें हमारी जमहूरियत पर सवालात उठाती हैं और इस तरह की हरकतें एक पार्टी के सीनियर रहनुमा होने के नाते अली अमीन गंडापुर को नहीं करनी चाहिए, जो कि किसी भी तरीके से ये एक सेंसेबल बात नहीं है कि आप अपने हल्के में अपने मुखालफों को ये कहो कि मैं वजीर हूँ, मेरा भाई बल्दियात का वजीर है, जो शख्स हमारे मुखालिफ इलेक्शन लड़ेगा ये जीत भी जाएगा तो हम उसे कोई फंड्स नहीं देंगे। भाई आप अपनी कारकर्दगी दिखाओ, लोग आप पर एतमाद करें और आपको वोट दें। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप लोगों को धमकियाँ देते फिरो और ये तो जमहूरियत ना हो, ये तो जमहूरियत का जो पहलू है, जो तरीक़ाकार है वो नहीं है। इसमें वो चीज़ें कहीं भी नज़र नहीं आ रही। ये एक इंतहाई गलत तरीक़ाकार है।
اس کے علاوہ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں آئی جی اسلام آباد کو تبدیل کر دیا گیا ہے. اسلام آباد میں کیا پورے پاکستان میں کرائم ریٹ بڑھ رہا ہے؟ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ مہنگائی بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے, ان امپلائمنٹ بڑھ رہی ہے اور مسائل لوگوں کو بہت زیادہ ہیں. لوگ اس وقت کشمکش میں پڑے ہوئے ہیں اور کرائم ریٹ جو پچھلے سالوں میں اسلام آباد میں بہت کم تھا اس کا 50% بڑھ چکا ہے. اسلام آباد میں کرائم ریٹ کی شرح بہت زیادہ ہو چکی ہے. لاہور, کراچی, باقی شہروں میں بھی آئے روز کوئی نہ کوئی وارداتیں سامنے آ رہی ہیں. اور ایک طرف ہماری پولیس ہے کہ ایسے بندوں کو جن کا کوئی قصور نہیں ہوتا, ایک بائک نہ روکنے پر کراچی میں آج ایک مسعود قبیلے کے بچے کو مار دیا گیا, ایک شدید زخمی ہے, دوسرے کو جان سے مار دیا گیا. اب ایک طرف تو پولیس کی یہ کارکردگی ہے پورے پاکستان میں کہ کرائم ریٹ بڑھتا جا رہا ہے. پاکستان میں لوگ چوریاں ڈاکے مار رہے ہیں آئے دن. کراچی کا ہی اگزامپل لے لیں کہ کراچی میں آئے دن لوگوں کو مار دیا جاتا ہے. 10-20 ہزار 50 ہزار کے لیے لوگوں کی جان لے لی جاتی ہے. موبائل سنیچنگ کے دوران اگر کوئی نہیں دیتا تو اسے گولی مار دیا. وہاں پر ہماری پولیس کی کوئی کارکردگی نہیں نظر آتی. لیکن ایک بچے جو 2 اکیڈمی سے واپس آ رہے تھے اور انہوں نے بائک نہیں روکا, پولیس کے کہنے پہ پولیس نے اشارہ دیا, وہ بائک نہیں روک سکے تو ان بچوں کو فوراً گولی مار دی گئی اور ایک بچہ شہید ہو گیا. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ وہ بچہ مسعود قبیلے سے تھا, وزیرستان سے تھا. آلریڈی وزیرستان کے بہت سے لوگوں کو کراچی میں ان کے ساتھ ناگہانی اس طرح کی حرکتیں کی گئی ہیں. پہلے بھی کچھ لوگوں کو وزیرستان کے مسعود قبیلے کے ہی لوگوں کو مارا گیا ہے. اس طرح پاکستان میں جو انسرٹینٹی کی ہوا ہے وہ پھیل رہی ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے قبیلے کو ہمیں صرف اس لیے مار دیا جاتا ہے کہ ہم وزیرستان سے ہیں, ہم بلوچستان سے ہیں اور ہمارے ساتھ یہ ظلم صرف اس بنا پہ کیا جاتا ہے. حالانکہ شاید اس کا اصل معاملات کے ساتھ کوئی تعلق ہو یا نہ ہو, لیکن جب ایسے ہی انسرٹینٹی پھیلائی جائے گی, جب ایسے ہی لوگوں کو مار دیا جائے گا, جب لوگ کی غلطی ہو یا نہ ہو, انہیں راہ گزرتے کسی بھی شخص کو پولیس مار ڈالے گی, تو پھر لوگوں کے درمیان اس طرح کی چیزیں تو پھیلیں گی. اس لیے ہماری پولیس کو, ہمارے حکومتی اداروں کو بھی ان چیزوں پر فوکس کرنا چاہیے کہ ایک ایسا ماحول کریٹ کیا جائے جہاں پر لوگوں کو یہ نہ لگے, لوگوں کو یہ محسوس نہ ہو کہ ہم اس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں اس لیے ہمیں مار دیا جاتا ہے, ہم اس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں اس لیے ہمیں پاکستان میں مار دیا جاتا ہے, ہم اس صوبے سے تعلق رکھتے ہیں اس لیے ہمیں مار دیا جاتا ہے. ان چیزوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے اور ہماری پولیس کو بھی جہاں پر ان کو کام کر کے دکھانے کی ضرورت ہوتی ہے وہاں پر یہ لوگ کام نہیں کرتے, اور جہاں پر کام کرنے کی نہیں بھی ضرورت ہوتی وہاں پر یہ پھرتیاں دکھاتے ہیں اور لوگوں کی جان لے لیتے ہیں. اس وجہ سے, ان چیزوں کی وجہ سے پاکستان کے بہت سے ایریاز میں جہاں پر لوگوں کو اس طرح بے گناہ مار دیا گیا اور وہی لوگ پھر اس قبیلے کے, اس ایریے کے لوگ پاکستان کے خلاف تحریک پہ اتر آتے ہیں. اس کی وجوہات یہی ہوتی ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے اور ہمیں ہمارا حق نہیں دیا جا رہا, اور ہمیں اس ملک میں رہنے کا جو باقی شہریوں کو حق ہے وہ حقوق ہمیں نہیں دیے جا رہے. تو کوئی بھی اقدامات اٹھانے سے پہلے ہمارے پولیس کو, ہماری فورسز کو, ہماری ایجنسیز کو یہ چیزیں دیکھنی چاہیے کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں اور اس کے ایفیکٹ معاشرے پر کیا پڑنے والے ہیں. ناظرین, آج کا ویلاگ یہاں ہی ختم کرتے ہیں. نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گا. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے اور میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. عباس علی آفیشیل. تھینک یو.